सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। पैराडाइज फंक्शन पैलेस, पैराडाइज फंक्शन पैलेस महबूब नगर। 25 मई को महबूब नगर बॉयज़ जूनियर कॉलेज ग्राउंड में जो जलसा मुनक़िद किया जा रहा है, उस जलसे में ख़वातीन के लिए ख़ास कर इंतज़ाम किया गया है और पर्दे का भी इंतज़ाम किया गया है। मैं महबूब नगर के तमाम आवाम में ख़ासकर ख़वातीन से भी मैं अदबन गुजारिश करता हूँ कि इस जलसे में शामिल होकर जो है कामयाब करें। हम मुत्तहिदा होकर जो है जो मरकज़ी हुकूमत है उस जो बिल पेश किए उस बिल को वापस लेने के लिए एहतजाज करना ज़रूरी है। एहतजाज करने से हर वो चीज़ हासिल होती है। जिस तरह से किसानों की बिल वापस ली गई थी, उसी तरह भी जो है वक्त बिल्कुल वापस लेना पड़ेगा बीजेपी गवर्नमेंट को। ज़रूर हमें एहतजाज करेंगे और सक्सेस करके बताएंगे इंशाल्लाह। है इतवार है, जितने भी तालिब इल्म हो, चाहे कॉलेज के जितने भी लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं, पेरेंट्स हैं, हर एक का फ़र्ज़ बनता है कि इस जलसे में आकर जो है कामयाब करें। और मुकामी जो है बीआरएस पार्टी की तरफ से हम सारे जो है इसमें एक्टिव रोल अदा कर रहे हैं, हम लोग काम कर रहे हैं सबको जमा करने का। और यहाँ के मुकामी जो है एक मिस्टर श्रीनिवास गौड़ साहब ने भी कहा कि वो भी उनका भी बिल्कुल ताउन है, भरपूर ताउन है जलसे के लिए। तो सारे मिलकर हम काम कर रहे हैं। हमारे पार्टी की तरफ से भी इंस्ट्रक्शन है, हमारे हाईकमांड की तरफ से, बीआरएस पार्टी की तरफ से, कि जहाँ भी वक्त अमेंडमेंट बिल के ख़िलाफ़ जलसा होता है, उस जलसे में बीआरएस पार्टी की तरफ से शामिल होकर बराबर हमारे भी जो नुमाइंदगी पेश करें। और साथ ही साथ हमारे अहमद सना साहब, सदर जामिया मस्जिद, और हमारे सेक्रेटरी साहब इमरान साहब और हारून, और हमारे इदरीस साहब और हमारे सिद्दीक साहब और तमाम मेरे साथियाँ। आज सबसे अहम ज़रूरत इस बात की है, महबूब नगर में जिस तरीके से एक अज़ीमुश्शान जलसा मुनक़्क़िद किया गया है, जो 25 तारीख़ बरोज़ इतवार को रखा गया है, जिसको हमारे एम के सदर जनाब असदुद्दीन साहब और मुस्लिम पर्सनल के सदर जनाब खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब और मौलाना मुफ्ती खलील अहमद साहब जो तशरीफ़ ला रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम इस जलसे को कामयाब भरपूर तरीक़े से बनाना है। मेरी एक ही इल्तिजा है तमाम महबूब नगर के मुसलमानों से, जो इस काले क़ानून को और जिस तरीक़े से ये वक्फ़ बोर्ड का जो गलत बिल लाया गया है, जो काला क़ानून से लाया गया है, जिसको पास किया गया है, जिसको पुरज़ोर तरीक़े से हम लोग इसको कंडम करते हैं। और इस आइए और तमाम मुसलमानों से गुजारिश करता हूँ कि ये जलसे को हर गांव से तशरीफ़ लाकर अज़ीमुश्शान तरीक़े से कामयाब बनाएंगे। और साथ ही साथ मैं हमारे इमरान भाई से गुजारिश करता हूँ कि वो चंद बातें। 25 में बरोज़ इतवार बाद नमाज मगरिब महबूब नगर की तमाम सड़कें बॉयज़ कॉलेज ग्राउंड पर बंद होगी, क्योंकि महबूब नगर में ऑल इंडिया मुस्लिम वकला बोर्ड के ज़ेर निगरानी में एक अज़ीमुश्शान जलसा वक्फ बिल के ख़िलाफ़, जो वक्फ कानून मरकज़ी हुकूमत इंडिया की हुकूमत अपने ताकत के बलबूते पर एक मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक क़ानून बनाकर उसको पार्लियामेंट में पास किया है, उसके ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर एहतजाजी जलसा किया जा रहा है। मैं तमाम मुत्तहिदा ज़िले के मुसलमानों से और तमाम मकातिब फ़िक्र के जमातों से मैं ये गुजारिश करता हूँ, आप सरों का समंदर बताते हुए इस जलसे को कामयाब करें। हम मरकज़ी हुकूमत को ये पैगाम पहुँचाना है कि जो आपने क़ानून बनाया है हम उसके ख़िलाफ़ है। आप इस क़ानून को वापस लेने तक हम एहतजाज करते रहेंगे। जिस तरह किसान भाइयों ने अपने एहतजाज करते हुए मोदी हुकूमत और इंडिया की हुकूमत को जो है किसान कानून को वापस लेने को मजबूर किया है, इसी तरह हम भी मजबूर करेंगे। लिहाजा मैं तमाम मुसलमानों से एक मरतबा ये गुजारिश करता हूँ कि आप इस जलसे को कामयाब करें। और इस जलसे के में उलमा इकराम के अलावा महबूब नगर के मौलाना नईम कौसर साहब रशादी है, जो जलसे के कन्वीनर है, उनकी तरफ से भी मैं आपको ये गुजारिश करता हूँ कि आप इस जलसे को कामयाब करें। और हमारी पार्टी TRS की जानिब से भी इस जलसे बीआरएस पार्टी की जानिब से भी
اس جلسے کی کامیابی کی اور تائید کا اعلان کیا جاتا ہے۔ شکریہ، خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جو پریس کانفرنس BRS پارٹی آفس میں جو رکھا گیا ہے، بوائز کالج گراؤنڈ میں 26 اپریل کو جو اپریل میں جو رکھا گیا تھا، اب وہ پوسٹ پونڈ ہو کر 25 مئی کو سنڈے رکھا گیا ہے۔ اس جلسے کو کامیاب کرنے کے لیے BRS پارٹی بھی بھرپور ساتھ دینے کے لیے کھڑی ہے۔ جو وقت کمٹمنٹ بل 2025 جو BJP گورنمنٹ جو لا کر مائنورٹیز کے خلاف جو بابا امبیڈکر صاحب کا جو نیم یہ کر جو ہے آج مسلمانوں کے پراپرٹیوں پر جو قبضہ کرنے کے لیے کوشش کر رہی ہے، BRS پارٹی اس کے لیے آج وہ جو جلسہ محبوب نگر میں 25 مئی کو رکھا گیا ہے، اسے کامیاب کرنے کے لیے BRS پارٹی تیار ہے اس کو کامیاب کرنے کے لیے، اور تمام محبوب نگر کے لوگوں سے گزارش ہے کہ 25 کے دن سنڈے آپ تمام مسلمان آ کر اس جلسے کو کامیاب کریں، اور یہ جواب ایسا دینا چاہیے کہ BJP گورنمنٹ کو کہ محبوب نگر سے پارلیمنٹ کو آواز جانی چاہیے کہ مسلمان اس بل کے خلاف ہے، اور آئندہ مسلمانوں کے اس میں دخل اندازی جو کر رہی ہے BJP گورنمنٹ، وہ لوگ کو سبق ملنا چاہیے۔ 25 مئی کو آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کی جانب سے جو کہ احتجاجی جلسہ رکھا گیا ہے محبوب نگر بوائز جونیئر کالج میں کہ دستور بچاؤ وقت بچاؤ کے عنوان کے تحت، جس میں مسلم پرسنل بورڈ کے صدر جناب خالد سیف اللہ رحمانی صاحب اس جلسے کی سرپرستی کر رہے ہیں، اور مفکر اسلام دانشور ملت جناب مفتی خلیل احمد صاحب اس جلسے کی صدارت فرما رہے ہیں، اور تمام مکاتب فکر کے علماء کرام، جماعت اسلامی اور نقیب ملت جناب سلطان صلاح الدین اویسی صاحب، اسد الدین اویسی صاحب اور CM ابراہیم صاحب جو سابقہ رکن پارلیمنٹ ہیں، کرناٹک سے تشریف لا رہے ہیں۔ تو ایسے وقت ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اتنے مکاتب فکر کے علماء کرام اور دانشوران اور قائدین یہاں آ رہے ہیں، تو ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم سب مل کر متحدہ ضلع سے زیادہ تعداد میں یہاں جمع ہو کر اس جلسے کو کامیاب بنائیں۔ نہ صرف محبوب نگر بلکہ گدوال، نارائن پیٹ، ونپرتی، نارگل کے اضلاع سے بھی جو ہے لوگ یہاں پہ آئیں، اور آس پاس بالخصوص جو آس پاس قریبی جو ہے گڑچلہ ہے اور جو جیسے جور گدرا، یہاں سے بھی لوگ جو ہے زیادہ تعداد میں جمع ہو کر اس جلسے کو کامیاب، کیوں کہ وقت کی ضرورت ہے، ہم جو ہے اپنے اتحاد کا مظاہرہ کرنا ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا کہ جینا ہے تو مرنا سیکھو، قدم قدم پہ لڑنا سیکھو۔ آج وقت آ گیا ہے، کرو یا مرو کا وقت آ گیا ہے۔ یہ جو گورنمنٹ ہے مرکزی حکومت کے روزانہ دن بہ دن کچھ نہ کچھ قانون لا کے مسلمانوں کو یہاں پہ کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ایسے وقت ہمارے سیکولر قائدین یہاں پہ جو ہیں BRS کے KCR صاحب اور یہاں کے مقامی قائدین جو اس جلسے کی تائید میں آئے ہیں، تو ہم سب کا BRS پارٹی کے قائدین اور تمام ملت اسلامیہ کے نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں اور تمام مکاتب کے لوگوں سے کہ ہم زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرما کر اس جلسے کو کامیاب بنائیں اور ہمارے اتحاد اور کا مظاہرہ فرمائیں۔